हिस्केल 36वां बाब जो 38 आयात पर मुश्तमिल है। इसराइल पर खुदामंद की बरकत। ऐ आदमजात, इसराइल के पहाड़ों से नबूवत कर और कह, ऐ इसराइल के पहाड़ों, खुदामंद का कलाम सुनो। खुदामंद खुदा यूं फरमाता है कि चूंकि दुश्मन ने तुम पर आहा कहा और ये कि वो ऊंचे ऊंचे कदीम मकाम हमारे ही हो गए, इसलिए नबूवत कर और कह, खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि इस सबब से, हाँ इसी सबब से कि उन्होंने तुमको वैरान किया और हर तरफ से तुमको निगल गए, ताकि जो कौमों में से बाकी हैं तुम्हारे मालिक हों, और तुम्हारे हक में बकवासियों ने जुबान खोली है और तुम लोगों में बदनाम हुए हो। इसलिए ऐ इसराइल के पहाड़ों, खुदावंद खुदा का कलाम सुनो। खुदावंद खुदा पहाड़ों और टीलों, नालों और वादियों और उजाड़ वैरानों से और मतरूक शहरों से जो आस पास की कौमों के बाकी लोगों के लिए लूट और जाए तमस्खर हुए हैं, यूं फरमाता है। हाँ, इसीलिए खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि यकीनन मैंने अक़वाम के बाकी लोगों का और तमाम अदूम का मुखालिफ होकर, जिन्होंने अपने पूरे दिल की खुशी से और कल्बी अदावत से अपने आप को मेरी सरजमीन के मालिक ठहराया, ताकि उनके लिए गनीमत हो, अपनी गैरत के जोश में फरमाया है। इसलिए तू इसराइल के मुल्क की बाबत नबूवत कर और पहाड़ों और टीलों, नालों और वादियों से कह, खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि देखो, मैंने अपनी गैरत और अपने कहर में कलाम किया, इसलिए कि तुमने कौमों की मलामत उठाई है। बस खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि मैंने कसम खाई है कि यकीनन तुम्हारे आसपास की अक़वाम आप ही मलामत उठाएंगी, पर तुम ऐ इसराइल के पहाड़ों अपनी शाखें निकालोगे और मेरी उम्मत इसराइल के लिए फल लाओगे, क्योंकि वो जल्द आने वाले हैं। इसलिए देखो, मैं तुम्हारी तरफ हूँ और तुम पर तवज्जो करूँगा और तुम जोते और बोए जाओगे, और मैं आदमियों को, हाँ इसराइल के तमाम घराने को तुम पर बहुत बढ़ाऊंगा, और शहर आबाद होंगे और खंडर फिर तामीर किए जाएंगे, और मैं तुम पर इंसान और हैवान की फरावानी करूँगा, और वो बहुत होंगे और फलेंगे, और मैं तुमको ऐसे आबाद करूँगा जैसे तुम पहले थे, और तुम पर तुम्हारी इब्तदा के आयाम से ज़्यादा एहसान करूँगा, और तुम जानोगे कि मैं खुदावंद हूँ। हाँ, मैं ऐसा करूँगा कि आदमी यानी मेरे इस्राएली लोग तुम पर चलें फिरेंगे और तुम्हारे मालिक होंगे, और तुम उनकी मीरास होगे और फिर उनको बे औलाद ना करोगे। खुदावंद खुदा यूं फरमाता है, क्योंकि वो तुझसे कहते हैं, ऐ ज़मीन तू इंसान को निगलती है और तूने अपनी कौमों को बे औलाद किया, इसलिए आइंदा ना तू इंसान को निगलेगी ना अपनी कौमों को बे औलाद करेगी। खुदावंद खुदा फरमाता है। और मैं ऐसा करूँगा कि लोग तुझ पर कभी दीगर अक़वाम का ताना ना सुनेंगे, और तू कौमों की मलामत ना उठाएगी और फिर अपने लोगों की लर्जिश का बायस ना होगी। खुदावंद खुदा फरमाता है। इसराइल की नई जिंदगी। और खुदावंद का कलाम मुझ पर नाजिल हुआ कि आए आदमजात, जब बनी इसराइल अपने मुल्क में बसते थे, उन्होंने अपनी रविश और अपने अमाल से उसको नापाक किया। उनकी रविश मेरे नज़दीक औरत की नापाकी की हालत की मानंद थी। इसलिए मैंने उस खून रेजी के सबब से जो उन्होंने उस मुल्क में की थी, और उन बुतों के सबब से जिनसे उन्होंने उसे नापाक किया था, अपना कहर उन पर नाजिल किया, और मैंने उनको कौमों में परागंदा किया, और वो मुल्कों में तितर बितर हो गए, और उनकी रविश और उनके अमाल के मुताबिक मैंने उनकी अदालत की। और जब वो दीगर अक़वाम के दरमियान जहाँ जहाँ वो गए थे पहुँचे, तो उन्होंने मेरे मुक़द्दस नाम को नापाक किया, क्योंकि लोग उनकी बाबत कहते थे कि ये खुदावंद के लोग हैं और उसके मुल्क से निकल आए हैं।
لیکن مجھے اپنے پاک نام پر جس کو بنی اسرائیل نے ان قوموں کے درمیان جہاں وہ گئے تھے ناپاک کیا، افسوس ہوا۔ اس لیے تو بنی اسرائیل سے کہہ دے کہ خداوند خدا یوں فرماتا ہے، اے بنی اسرائیل، تمہاری خاطر نہیں بلکہ اپنے مقدس نام کی خاطر جس کو تم نے ان قوموں کے درمیان جہاں تم گئے تھے ناپاک کیا، یہ کرتا ہوں۔ میں اپنے بزرگ نام کی جو قوموں کے درمیان ناپاک کیا گیا، جس کو تم نے ان کے درمیان ناپاک کیا تھا، تقدیس کروں گا، اور جب ان کی آنکھوں کے سامنے تم سے میری تصدیق ہوگی، تب وہ قومیں جانیں گی کہ میں خداوند ہوں، خداوند خدا فرماتا ہے۔ کیونکہ میں تم کو ان قوموں میں سے نکال لوں گا اور تمام ملکوں میں سے فراہم کروں گا اور تم کو تمہارے وطن میں واپس لاؤں گا۔ تب تم پر صاف پانی چھڑکوں گا اور تم پاک صاف ہوگے، اور میں تم کو تمہاری تمام گندگی سے اور تمہارے سب بتوں سے پاک کروں گا، اور میں تم کو نیا دل بخشوں گا اور نئی روح تمہارے باطن میں ڈالوں گا، اور تمہارے جسم میں سے سنگین دل کو نکال ڈالوں گا اور گوشتین دل تم کو عنایت کروں گا، اور میں اپنی روح تمہارے باطن میں ڈالوں گا اور تم سے اپنے آئین کی پیروی کراؤں گا، اور تم میرے احکام پر عمل کرو گے اور ان کو بجا لاؤ گے، اور تم اس ملک میں جو میں نے تمہارے باپ دادا کو دیا سکونت کرو گے، اور تم میرے لوگ ہوگے اور میں تمہارا خدا ہوں گا، اور میں تم کو تمہاری تمام ناپاکی سے چھڑاؤں گا اور اناج منگاؤں گا اور افراط بخشوں گا اور تم پر قحط نہ بھیجوں گا، اور میں درخت کے پھلوں میں اور کھیت کے حاصل میں افزائش بخشوں گا، یہاں تک کہ تم آئندہ کو قوموں کے درمیان قحط کے سبب سے ملامت نہ اٹھاؤ گے۔ تب تم اپنی بری روش اور بدعمالی کو یاد کرو گے اور اپنی بد کرداری و مکروہات کے سبب سے اپنی نظر میں گھنونے ٹھہرو گے۔ میں یہ تمہاری خاطر نہیں کرتا ہوں، خداوند خدا فرماتا ہے۔ یہ تم کو یاد رہے، تم اپنی راہوں کے سبب سے خجالت اٹھاؤ اور شرمندہ ہو، اے بنی اسرائیل۔ خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ جس دن میں تم کو تمہاری تمام بد کرداری سے پاک کروں گا، اسی دن تم کو تمہارے شہروں میں بساؤں گا اور تمہارے کھنڈر تعمیر ہو جائیں گے، اور وہ ویران زمین جو تمام راہ گزروں کی نظروں میں ویران پڑی تھی جوتی جائے گی، اور وہ کہیں گے یہ سرزمین جو خراب پڑی تھی باغ عدن کی مانند ہو گئی، اور اجاڑ اور ویران و خراب شہر محکم اور آباد ہو گئے۔ تب وہ قومیں جو تمہارے آس پاس باقی ہیں جانیں گی کہ میں خداوند نے اجاڑ مکانوں کو تعمیر کیا ہے اور ویرانے کو باغ بنایا ہے۔ میں خداوند نے فرمایا ہے اور میں ہی کر دکھاؤں گا۔ خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ بنی اسرائیل مجھ سے یہ درخواست بھی کر سکیں گے، اور میں ان کے لیے ایسا کروں گا کہ ان کے لوگوں کو بھیڑ بکریوں کی طرح فراوان کروں، جیسا مقدس گلہ تھا اور جس طرح یروشلم کا گلہ اس کی مقررہ عیدوں میں تھا، اسی طرح اجاڑ شہر آدمیوں کے غولوں سے معمور ہوں گے، اور وہ جانیں گے کہ میں خداوند ہوں۔